अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। आजकल तो मैं बड़ी बाकायदगी से वीडियोस बना रही हूँ और ट्राई करती हूँ कि अपलोड करती जाऊँ एंड मतलब ठीक हो जाता है ना ऐसे कि साथ साथ वीडियोस अगर अपलोड हो जाएँ तो फिर इंसान रिलैक्स हो जाता है कि चलो मेरे पास कोई ऐसा मटेरियल नहीं है जो कि मुझे बाद में अपलोड करना हो। एक टेंशन ही होती है ये भी, और मोबाइल की स्टोरेज तो सबसे बड़ा इशू होता है। अच्छा, आज मैं बहुत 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 मज़े की चीज़ बना रही थी, और वही बना रही थी कि जो रिसेंट बनाते नहीं बना सकी। मतलब बहुत टाइम से मैं ट्राई कर रही थी कि मुझे दलीम बनानी है। वैसे तो हमारी ज़ुबान में हलीम बोला जाता है, पर चूँकि कहते हैं कि हलीम अल्लाह पाक का नाम है, तो इस तरह जैसे हम कहते हैं ये पक रही है, ये अभी कच्ची है, ये है वो है, तो वो फिर इस तरह से मीनिंग चेंज हो जाता है। तो साथ ये दालों से बनती है, दालें मिक्स होके हम बनाते हैं, दालें मिक्स करके, तो ये दलीम है। लेकिन फिर भी घरों में हलीम हलीम ही चल रहा होता है। बट मैं कहती हूँ कि हमें अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए, अपनी प्रोनाउंसिएशन ठीक करनी चाहिए, और आहिस्ता आहिस्ता ना मतलब उन चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए जो आपको शक में डालें। हर उस चीज़ से दूर रहो जो तुम्हें शक में डालती है, तो अवॉइड करना चाहिए। चलें, अब दलीम कहते हैं, और आज से एक आगाज़ करते हैं नए वर्ड का। बहुत से लोग तो वैसे आगाज़ कर चुके हैं, बहुत से घराने दलीम ही बोलते हैं, तो इसलिए मैं कह रही हूँ। अच्छा चलिए जी, एक तो हम यहाँ पे ना हम एक बॉक्स लाए हुए थे जो मिक्स पैकेट नहीं होता, तो मामा ने मुझे कहा कि ये मिक्स ही होता है बेटा, बस चिकन वगैरह खुद ऐड करना होता है और ये वो। लेकिन जब वो डब्बा खोला तो उस डब्बे के अंदर तो सिर्फ गंदम और दाल चना थी, मतलब बाकी तो कोई दालें उसके अंदर नहीं थी, ना चावल थे। तो ये मैं आपके सामने ना आपको बॉक्स खोल के भी दिखाती हूँ, और बहुत थोड़ी सी थी, लिटरली वो 2 लोगों के लिए था शायद बॉक्स, कि अगर हम घर में 2 लोग हों तो हम वो बनाएं। लेकिन मुझे कहाँ सुकून आता है जब तक मैं ज़्यादा सा खाना ना बनाऊँ। एक तो मैं बहुत ट्राई करती हूँ कि मैं थोड़ा खाना बनाऊँ, थोड़ा, पर मुझसे नहीं बनता है। मुझे बहुत ज़्यादा खाना बनता है, इतना ज़्यादा होता है कि आप यहाँ वहाँ दे दो, ये यहाँ वहाँ हम किसको दें इतना। और बस इतना ज़्यादा बनता है कि वो आपका एक दिन पूरा भी खाओ तो बच जाता है, फिर आपको मजबूरन कहीं करना पड़ता है। लेकिन सम टाइम में बहुत मिकदार से बनाती हूँ। फिर खैर अभी तो हमारे घर में मेहमानों ने आना था, मैंने कहा कि नहीं थोड़ी ज़्यादा हो, मतलब वो चम्मच से भी खा सकें और इस तरह ना। फिर मैंने क्या किया, मैंने आगे बॉक्स के अलावा थोड़े से चावल ऐड किए, थोड़ी सी पीली दाल ऐड की, थोड़ी सी मूंग मसूर की दाल ऐड की, जो दालें घर में अवेलेबल है। काली दाल आपने कोई नहीं डालनी है, क्योंकि हमने दलीम को काला नहीं करना, ठीक है। बाकी जो आपके पास दूसरी दालें हैं आप वो ऐड करें, थोड़ी सी चावल ऐड करें। सारी चीज़ों को अच्छे से वॉश कर लें, क्योंकि चावल 3-4 बार धुलें तो सही होते हैं। और मैंने सबसे पहले ना प्याज ब्राउन करके टिश्यू पेपर पे निकाल लिए थे कि वो क्रंची हो जाए, उनमें अच्छा सा क्रंच बन जाए, क्योंकि वो हमने ऊपर गार्निशिंग में यूज़ करने हैं। दूसरी तरफ मैंने कुकर में ऑयल शामिल किया, ऑयल शामिल करके मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट और मसाले, सारे घर के मसाले आप बेशक डाल लें। कोई पैकेट आप डालना चाहते हैं, दलीम का जो पैकेट होता है वो डालना चाहते हैं, या घर के ही वैसे स्पाइसेस होते हैं, कोई ख़ास मसाला नहीं डलता है। खड़े मसाले जो होते हैं ना, सारे लौंग, इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, उनको आप ब्लेंड करके डालिएगा, तो वो एंड पे भी थोड़ा सा गार्निश में भी डालिएगा। तो आप वो सारे चिकन के साथ फ्राई करके, मैं चिकन की बना रही थी आज, मैं गोश्त की बना रही नहीं थी, गोश्त अवेलेबल नहीं था, तो सारी मैंने चीज़ों को फ्राई करके और ज़्यादा सा पानी डाल के पहले चिकन को बॉईल कर लिया था। बाद में जो एक्सेसिव ऊपर ऑयल आया होता है वो मैंने साइड पे कर लिया है। उसी पानी के अंदर मैंने दालें भी करनी थी, इसलिए मैंने एक दफ़ा ही पानी डाल दिया था, बाद में मैंने और पानी मिक्स नहीं किया था। ये आप मेरी ब्राउनी मिक्स देख सकते हैं। ये पहली वीडियोज़ में आपने देखा होगा कि मैं कितने मज़े की ब्राउनीज़ बनाती थी, बस इसको ब्लेंड करती थी, बीच में ऑयल और दूध वगैरह शामिल करके मैं बहुत मज़े की ब्राउनीज़ बनाती थी। आज मैं दोबारा बनाने लगी तो ये पैकेट सारा ख़राब हो रहा था, मतलब इसको 3 मंथ्स या 4 मंथ्स हो गए हैं शायद मैंने यूज़ नहीं किया है। ऐसे तो मैं यूज़ करती रहती हूँ, लेकिन बस नहीं कर पाई, और फिर मुझे बहुत दुख हो रहा था कि वरना आज मैंने ब्राउनीज़ बनानी थी बहुत शौक से। खैर अल्लाह की मर्ज़ी है। और उसके बाद मैंने फिर क्या किया, तो सारे उसी पानी में मैंने दालें शामिल करके प्रेशर कुकर चला दिया। आप प्रेशर बेशक 15-20 मिनट भी चलाएं ना तो वो हो जाती हैं, क्योंकि बाद में आपने, अगर आपके पास हैंडी ब्लेंडर वगैरह नहीं है तो आप बेशक थोड़ा ज़्यादा प्रेशर चला लें और चम्मच से भी मिक्स करें तो दालें हो जाती हैं, कोई इतना बड़ा मसला नहीं होता। गंदम का थोड़ा सा होता है कि गंदम एक दफ़ा पक जाए, लेकिन वो मेरी इक्वली पक गई थी और वो बहुत मज़े की बनी थी, मैं आपको बताती हूँ। अब जो चिकन था वो मैंने सारा बोनलेस शामिल किया था, तो उसको मैंने ना हल्का हल्का ऐसे क्रश किया, हल्का हल्का उसको मैं करी थी। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा नहीं करी थी, क्योंकि मेरा यही था कि जब ये चीज़ें ना ब्लेंड नहीं होती, ये अब एंड पे मैं शामिल करूँगी, क्योंकि ये ना जब इस तरह से ये मुंह में आ रहा होता है ना एक एक रेशा बन के, तो ये बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा। और अगर बहुत ज़्यादा इसको ब्लेंड कर दो फिर पता ही नहीं चलता कि आपने क्या शामिल किया हुआ है, या सिर्फ दालें ही लग रही होती हैं। तो खैर इतनी परफेक्ट हलीम बनी थी, इतनी परफेक्ट बनी थी कि आई वांट और आई विल सजेस्ट कि लाजमी इसको आपने ट्राई करना है। और बहुत ईजी थी, मतलब हार्डली 2 आवर्स में ये आपकी रेडी हो जाती है A to Z। और अगर आपने गोश्त की भी बनानी है तो इतना ही टाइम लेगा, क्योंकि बस ज़्यादा अगर गोश्त का होता है ना लोगों को कि बॉयल करने का इशू है, तो जहाँ मैंने 5-10 मिनट प्रेशर चलाया, 25 से 30 मिनट चला लें बस, तो बाकी तो सारा प्रोसीजर सेम होता है। गोश्त की बोटियों को भी आपने ऐसे ही करना है जैसे मैं ये वाली कर रही थी। अक्सर मैं सुनती हूँ लोग कहते हैं कि एक तो हमारा पूरा दिन लग गया कुकिंग पे, ये हो गया वो हो गया, लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी में, और ये 2 ईयर के एक्सपीरियंस में आफ्टर माय न्यू लाइफ, तो मैंने ये एक्सपीरियंस की है चीज़ के कोई इतना टाइम नहीं लगता अगर आप चीज़ों को मैनेज करके चलते हैं, तो कोई पूरा दिन किसी का किसी चीज़ पे नहीं लगता। कभी तो मैं किसी औरत की कोई बात सुनती हूँ, मैं कहती हूँ ये लोग कैसे इतना एग्जेजरेट करके चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहे होते हैं इन फ्रंट ऑफ अदर्स कि हमने ये कर लिया, हमने वो कर लिया। क्योंकि आपने एहसान नहीं किया, अगर आपने कुछ किया है तो ये आपका घर है, और इतना टाइम नहीं लगता है। अगर आप
ایک دفعہ کچن میں کھڑے ہو جائیں نا، لائک آج میں ایک دفعہ کچن میں کھڑی ہو گئی، میں سارا کام کر کے نکلی اور میں نے دیکھا پرفیکٹ نماز کا ٹائم تھا، آپ کے 1:15 1:30 مطلب اتنا ٹائم ہوا ہوتا ہے. آپ پھر اچھے سے شاور لے کے اپنا ڈریس چینج کریں، اچھے سے ریڈیو کی نماز پڑھیں، 2 بجے تک آپ کمپلیٹ فری ہو جاتے ہیں. تو کام کرنے کی اسپیڈ پہ بھی ہوتا ہے. میری اسپیڈ شاید میری امی کی طرح ہے، وہ تھوڑی سی تیز ہے، لیکن سم ٹائم بھی میں اتنی سلو ہو جاتی ہوں. ابھی تو میں نے نوٹ کیا میں بہت سلو ہو گئی ورنہ اسٹارٹ میں تو میں بہت تیز کوکنگ کرتی تھی، بلکہ میری فرینڈ اکثر مجھے کہتی ہے تمہیں تو صحیح ہاتھ پاؤں پڑے ہوتے ہیں، تم سے تیز کری ہوتی ہوں. اچھا کوکنگ کے دوران آپ نے میرے کپڑے اگنور کرنے ہیں. اکثر آپ کو نا کوئی پرانی سی شرٹ نظر آئے گی کیونکہ گرمی بہت ہوتی ہے، سویٹنگ ہو رہی ہوتی ہے، تو میں ٹرائی کرتی ہوں کہ پرانی سی شرٹ ہو، پرانا سا ٹراؤزر ہو، وہ پہن کے میں کوکنگ ہوتا صاف ہے، ایسا نہیں ہے کہ گندا ہوتا ہے، وہ پہن کے میں کوکنگ کر لوں اور اس کے بعد میں کیا کروں کہ بھائی اچھا سا شاور لے کے پھر اپنا نیو ڈریس پہن لوں. اور اکثر سرونگ ٹائم میرے کپڑے چینج ہوتے ہیں کیونکہ اس ٹائم تک میں صاف ستھرے ہو چکی ہوتی ہوں. اور یہی روٹین ہوتی ہے اکثر ہماری ماؤں کی بھی یہی روٹین رہی ہے ساری زندگی کے، کوکنگ وغیرہ کر کے تو پھر کپڑے چینج کرنے ہوں گے. اچھا میں ساتھ میں سویٹ ڈش بھی بنائی تھی، اب چونکہ میری براؤن تو خراب ہو گئی تھی، میں نے آج بڑے مزے کی سویٹ ڈش بنائی ہے، بڑے مزے کی بنائی ہے. اور یہ ڈفرینٹ طریقہ تھا، یہ طریقہ بھی کیونکہ میں نے امی کو دیکھا تھا وہ ایسے ساگودانہ بیچ میں ڈالتی ہیں اور رنگین سویاں، وہ تو سوجی وغیرہ بھی شامل کرتی ہے لیکن میں نے وہ نہیں شامل کی. آپ نے ساگودانہ ابال لینا ہے، رنگین سویاں آپ نے دودھ میں شامل کرنی ہے، کسٹرڈ چینی جو چیزیں ہیں آپ کے پاس، اور اچھا سا انہیں پکا لینا ہے. کسٹرڈ میں نے بنانا فلیور یوز کیا تھا. ٹھنڈے دودھ میں آپ نے پہلے کسٹرڈ مکس کرنا ہے، جب اچھی طرح سے دودھ وغیرہ بوائل ہو جائے تو پھر آپ نے کسٹرڈ تھوڑا کر کے ایڈ کرنا ہے تاکہ نا یہ گٹلیاں نہ بنے. اور اتنی دیر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ میری دالیں بھی ہو رہی تھیں ساتھ میں پریشر میں. تو اب جب میں نے پریشر کوکر کھولا تھا نا تو اس کے بعد میں نے اس ساری چیز کو کیسے بیٹ کیا تھا وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. اچھا ٹرائی کیا کریں سویٹ ڈش کو پہلے بنا لیا کرے تاکہ وہ اچھا سا ٹھنڈا ہو جائے کھانے تک نا. اور میں نے بھی سویٹ ڈش تھوڑا لیٹ ہی اسٹارٹ کی تھی، لیکن کوشش کریں کہ یہ ساتھ ساتھ بنا کے نا جلدی سے رکھ لیا کریں. پہلے تھوڑی دیر روم ٹیمپریچر پہ ٹھنڈا ہو جائے، اس کے بعد آپ اس کو فریج میں سرو کر کے نا باؤل کے اندر جس میں بھی تو رکھ لیا کریں. اچھا میری سویٹ ڈش بس ریڈی ہو گئی تھی. کسٹرڈ کہہ لیں، سویاں کہہ لیں، اس کو جو بھی کہہ لیں، ساگودانہ کہہ لیں، اور بہت اچھی بہت مزے کی بنی تھی ریڈی. اور میں نے اس کو جیسے سرو کیا تھا وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. یہاں پہ جی دالیں پریشر کوکر کھولا تھا، دالیں گل چکی تھیں اور جو گندم تھی وہ اتنے مزے کی آ رہی تھی نا ٹیسٹ میں اور منہ کے اندر اس طرح. میں نے بالکل ان کو ہلکا سا بیٹ کیا تھا، 2 سے 3 منٹ بیٹر. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ جو گرائنڈر کا جگ ہوتا ہے آپ اس میں بھی 2-3 منٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس وہ ہے. نہیں تو آپ اس کو نارمل چمچ سے بھی جب ہلائیں گے نا تو یہ اچھی خاصی خود ہی میلٹ ہو جائے گی. تو میں نے بہت زیادہ نہیں کیا اس کو بلینڈ، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو بس جو پھر اس کے اندر تھوڑا بہت پانی ہے وہ پکا لیں. اور یہ اتنی گھنی. اچھا ایک چیز میں نے نوٹ کیا ہے، اس کو میں نے نا 2 ٹائم ہم نے کھائی ہے. تو جیسے میں نے اس کو گرم کیا ہے، پہلے دن میں جب ہم نے کھائی تو یہ تھک تھی، لیکن شام میں جب میں نے گرم کی تو اور تھک ہو گئی. پھر اس کے ساتھ میں نے پاستا وغیرہ بھی بنا لیا تھا. میں نے کہا تھا چلو سارے چمچ سے کھا کے ختم کر دیں اس کو. تو اور بھی چیزیں اس کے ساتھ آپ کو روٹی بھی اچھی لگے گی، پراٹھا بھی اچھا لگے گا، نان بھی اچھا لگے گا. ہر بندے کی ڈفرینٹ چوائس ہوتی ہے. تو یہ اور اینڈ پہ ہم نے پھر کیا کیا تھا، گرم مسالہ نا شامل کیا تھا کیونکہ پہلے میں نے گرم مسالہ شامل نہیں کیا تھا، میں نے آپ کو بتایا نا. تو پھر میں نے اینڈ پہ میں نے کہا ماما کو کہ تھوڑا سا نا ڈارک کلر حلیم کا اچھا لگتا ہے تو گرم مسالہ بلینڈ کر کے ہم ڈالتے ہیں. یہاں پہ ماما میرے پاس تھی اور دیکھ رہی تھی کیونکہ ظاہر ہے وہ بھی مکس حلیم بناتی رہی ہیں اور میں نے کبھی پہلے بنائی نہیں تھی. تو انہیں یہ تھا کہ بھئی یہ نہ پتہ نہیں اس کو آتی ہے نہیں، ٹرسٹ ایشوز نہیں ہے انہیں، وہ بہت یقین کرتی ہیں. مطلب انہیں یہ ہوتا ہے کہ بس اب یہ بنا رہی ہے تو ٹھیک ہی بنائے گی. لیکن ہوتا ہے نا ہر انسان کا اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے اور میرا ایک اپنا ٹیسٹ ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ آئی ایم ناٹ اے گڈ کوک، مطلب میں اچھی کوکنگ کر سکتی ہوں اور مجھے بہت شوق بھی ہے اور میں بہت شوق سے کوکنگ کرتی ہوں. یہ کوکنگ ایک ایسا کام ہے جو میں بہت شوق سے کرتی ہوں، بہت دل لگا کے کرتی ہوں اور اتنی میں ایکسائٹیڈ ہو رہی ہوتی ہوں. اور بس مجھے ہوتا ہے کہ بس اب یہ نا میری محنت پوری ہو جائے گی جب سب شوق سے کھائیں گے. لیکن اس سب میں اپنے پارٹنر کو بہت زیادہ مس کرتی ہوں لٹرلی. اور میں اتنا یاد کرتی ہوں کہ میں جس کے لیے بنا رہی ہوں وہ ادھر نہیں ہے. لیکن پھر بھی اللہ کے فیصلے ہیں اور جاب کا پارٹ ہوتی ہیں یہ جدائیاں. سم ٹائم ہمیں چاہتے ہوئے اور نہ چاہتے ہوئے بھی ان چیزوں کو بیئر کرنا ہوتا ہے. چاہتا کون ہے کسی سے جدائی، اور یہ ساری چیزیں تو ایسی ہیں کہ بس آپ نے ان کو ہضم کرنا ہے، ان کے ساتھ جینا ہے، ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا ہے. تو اٹ از ویری ہارڈ. مجھے پتہ ہے آج کل میری کچھ فرینڈ سے بھی بات ہو رہی ہے، وہ یہی کہتی ہیں کہ یہ بہت ہارڈ ہوتا ہے. تو خیر گرم مسالہ ایڈ کیا تھا لیکن ماما نے بعد میں اور کیا میں نے ہٹا دیا تھا کیونکہ انہیں نہیں پتا تھا میں کر چکی ہوں. تو آپ نے بہت زیادہ ایڈ نہیں کرنا کیونکہ جب وہ منہ کے اندر آتا ہے تو بہت برا لگتا ہے، یہ نہیں پسند کیا جاتا. تو وہ میں نے پھر اوپر سے نا ہٹا لیا تھا جو دوبارہ سے ماما ایڈ کر رہی ہیں. تو آپ نے بس ایک دفعہ ہی شامل کرنا ہے، باقی آپ سیو کر کے رکھنے بعد میں شامل کر لیجیے گا. اچھا یہاں پہ ایک دم سے جب چکن وغیرہ میں نے شامل کیا اینڈ پہ حلیم تھک ہو گئی تھی اور بس میں نے اسے ذرا سا چمچ وغیرہ ہلا کے اسے صحیح طرح سے دیکھ بھال کے، کیونکہ یہ نا بار بار گرم کرنے سے مزید تھک ہونی ہے کیونکہ جب ابھی ہمارے مہمانوں نے آنا تھا میں نے اسے دوبارہ اچھے سے گرم کرنا تھا، پھر رات میں کرنا تھا تو وہ اچھی خاصی مزید بھی تھک ہو گئی تھی. اس اسٹیج پہ میں نے کر دیا تھا، فلیم آف کر دیا تھا اور اچھا سا سرو کر کے آپ کو دکھایا ہے. اور اوپر جو میں نے آئل اسٹارٹ میں نکالا تھا، جب پریشر کھول کے، پریشر آپ نے تب کھولنا ہوتا ہے جب بھاپ نکل جائے، پھر سارا آئل جو اوپر آیا ہوا تھا جب میں نے دالیں ڈالنے سے پہلے وہ آئل بھی میں نے اوپر گارنشنگ میں کر لیا. ساتھ میں نے ادرک، دھنیا، پودینہ اور فرائیڈ انین، ہری مرچیں، لیمن، یہ ساری چیزیں تو حلیم کی جان ہوتی ہیں اور بہت اچھی لگتی ہیں جب آپ یہ سرونگ میں یوز کرتے ہیں تو. اور یہ حلیم کی فائنل لک کچھ ہوتی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کو مجھے پتا ہے یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی لیکن آپ جب اس کو گھر میں ٹرائی کریں گے نا تو آپ کو بہت اچھی لگے گی.
इसमें जो गंदम का वो आ रहा होता है ना टेस्ट, वो बहुत अच्छा लग रहा होता है। और चावल दालें होते ये बिल्कुल देखें एक नॉर्मल सी डिश है, मैं ये देख रही थी, लेकिन इतनी हाइप होती है कि सम टाइम हम कह रहे होते हैं कि टाइम लग जाएगा, ये है पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा, और लेकिन टाइम नहीं लगता। अच्छा फिर मैं आपको बताती हूँ मैंने स्वीट डिश कैसे सर्व की थी। स्वीट डिश में मैंने फ्रूट एंड टिन भी शामिल करना था, लेकिन वो उस टाइम फ्रोज़न था। मैं उसका वेट में थी कि वो मेल्ट हो जाए, क्योंकि ना मैंने लास्ट वो जब ओपन किया था मैंने फिर फ्रीज़र में रख दिया था कि ये ना हो ये ख़राब हो जाए। तो फिर मैंने बाकी सर्विंग कर ली, मैंने कहा चलो ये मैं ना एंड पे ऊपर ही शामिल कर लूँगी। मैंने इसमें मैंगो और जो मेरे पास वो कलर्ड बीन्स होते हैं और कोकोनट पाउडर, ड्राई फ्रूट्स जो भी था मैंने वो सारा शामिल करके इसे अच्छा सा रैप करके रखा था। क्रीम भी आप शामिल कर लें एंड पे, जो नॉर्मल ऑल पर्स क्रीम होती है वो भी एक बहुत मज़े का टेस्ट देती है, टेस्ट को इन्हांस कर देती है। और स्वीट डिश में मैं बहुत ज़्यादा चीनी तो शामिल नहीं करती हूँ, लेकिन जो ये मैंने बीच में मैंगो और ये चीज़ें शामिल की थी ना, तो उनसे अच्छा खासा आ जाता था, क्योंकि वो जो होता है आपके फ्रूट इन में रिजर्वर होता है, वो भी अगर आप उसमें शामिल कर लें तो वो अच्छा खासा मीठा टेस्ट आ जाता है। अच्छा मैंने अब महसूस किया है, मतलब बहुत दफ़ा बनाने के बाद मैं कुछ चीज़ें ना सीख रही होती हूँ। अभी भी मैं अपनी कुकिंग के बाद ही बहुत सी चीज़ें मुझे समझ आती हैं। ये जो कस्टर्ड होता है ये ठंडा होने के बाद काफ़ी थिक हो जाता है, तो आपने इसको एकदम से पकाते हुए बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना। आप देख रहे हैं ना, जैसे मैंने डिश आउट किया है, ये तकरीबन अब ठंडा हो चुका था तो मैं डिश आउट कर रही थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म डिश आउट नहीं करते, फिर ऊपर आपकी ना वो गार्निशिंग ठहरती नहीं है। अभी भी आप देखिएगा ये कलर बीन्स जो होते हैं इनका कलर फैल रहा होता है अगर ज़रा सा भी गर्म हो तो आप ये करें कि इसकी कंसिस्टेंसी ना बहुत ज़्यादा थिक मत रखा करें, वो खुद ही थिक हो जाएगा। ये भी बहुत अच्छा बना था, आप ट्राई करें, इजी सी रेसिपी है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, दुआओं में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।